बूढ़िया औरत अपन बकरी लेके, उके बकरिया के दाढ़ी जामी रहा है, तो बकरिया ला के ठड़िया देश। क्या हो गया हो, बोलना शुरू कर दिया। वो बुढ़िया अपन बकरी लेके सामने खड़ी कर दी। उसके बाद कहा था इमाम आदम, ये बताओ कि तुम्हारा दाढ़ी बढ़िया है कि हमारे बकरी की दाढ़ी बढ़िया है। जब ये पूछा कि तुम्हारी दाढ़ी अच्छी है कि बकरी की दाढ़ी अच्छी है, तो इमाम आदम ने फरमाया था, जवाब सुनो मुसलमानों, हमारे तुम्हारे इमाम हैं। फरमाया था, बूढ़ी माँ, अगर मैं ईमान के साथ दुनिया से गया तो मेरी दाढ़ी तुम्हारी बकरी की दाढ़ी से अच्छी होगी, और अगर कहीं खुदा न करे बेईमान हो कि अगर मैं दुनिया से गया तो तुम्हारी बकरी की दाढ़ी मेरी दाढ़ी से अच्छी होगी। पता चला इमाम आदम ने साबित कर दिया कि चाहे नमाज हो चाहे दाढ़ी हो, हर चीज़ की कबूलियत का दारो मदार ईमान है। अगर ईमान है तो सब कुछ कबूल है। इसलिए लोगों, ईमान बहुत ज़रूरी चीज़ है। और ईमान किसे कहते हैं? ईमान कहते हैं मोहब्बत रसूल को। और जब नबी के दिल में मोहब्बत होती है तो फिर वो चूनो चिरा नहीं करते। मदीने मुनव्वरा में हज़रत अब्बास जो सरकार के चचा हैं, उनका घर था, और उनके घर की छत पे जो पाइप लगा था परनाला, वो पानी गली में गिर रहा था, और वो गली मस्जिद नबवी के रास्ता की थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़माना था। लोगों ने आके शिकायत किया, कहा अमीरुल मोमिनीन, अब्बास के घर का परनाला का पानी गिरता है, हम लोग मस्जिद में आते हैं नमाज़ पढ़ने तो हम लोगों पर गिरता है, हम लोगों को तकलीफ़ होती है, लिहाजा वो परनाला हटवा दीजिए। हज़रत उमर फ़ारूक़ आज़म अमीरुल मोमिनीन थे, गए और अपने हाथ से हज़रत अब्बास के परनाले को उखाड़ दिया। हज़रत अब्बास कहीं गए थे, शाम को आए, जब देखा कि मेरे घर का परनाला उखड़ा हुआ है, पूछा ये किसने उखाड़ा? लोगों ने बताया अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक़ आज़म ने उखाड़ा है। हज़रत अब्बास आए उमर के पास, कहा अमीरुल मोमिनीन, मेरे घर की छत का परनाला आपने उखाड़ा है? कहा हाँ। नमाजियों को तकलीफ होती है, पानी गिरता है। तो हज़रत अब्बास ने कहा अमीरुल मोमिनीन, आपको ये पता है कि ये परनाला किसने लगाया? कहा नहीं। कहा मेरे कंधों पे चढ़ करके अल्लाह के रसूल ने अपने हाथ से लगाया था। हज़रत उमर की मोहब्बत रसूल देखो। बाद में रो पड़े, कहते हैं हाय अफसोस, जिस चीज़ को मेरे पैगंबर ने अपने हाथों से लगाया था, उमर इतना बदनसीब निकला कि उस चीज़ को उखाड़ दिया। उठे हज़रत उमर, हज़रत अब्बास का हाथ पकड़े, फरमाते अब्बास, अगर तुम्हारे कंधों पे चढ़ के रसूलुल्लाह ने परनाला लगाया था तो तुम चलो मेरे कंधों पे चढ़ के वो परनाला उसी जगह लगा दो जहाँ अल्लाह के रसूल ने लगाया था। हज़रत उमर गए, अमीरुल मोमिनीन थे, लेकिन खड़े हो गए, अपने कंधों पे अब्बास को खड़ा किया और हज़रत अब्बास ने वो परनाला वही लगाया जहाँ अल्लाह के रसूल ने लगाया था। पता चला सहाबा के दिलों में ऐसी नबी की मोहब्बत थी कि उन मोहब्बत रसूल के आगे सारी चीज़ ख़त्म, इसीलिए वो कामयाब थे। हुजूर 1400 सहाबा को लेकर मक्का आए, लोगों ने रोक दिया तो मक्का से एक जासूस गए। मक्का के सरदारों ने एक जासूस भेजा उर्वा बिन मसूद सकफ़ी को, कहा उर्वा जाओ, माइक की आवाज़ कुछ बिगड़ गई लग रहा है, उर्वा जाओ देखो मोहम्मद आए हैं, ज़रा देखो उनके साथियों को देखो कि वो कैसे हैं, मोहम्मद कैसे हैं, ज़रा जाके पता लगा के आओ। उर्वा गए। उर्वा का बयान है कि जब मैं वहाँ पहुँचा तो हदीस में उर्वा बयान करते हैं, मा नख्खा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नख्खतन, कोई थूक हुजूर नहीं थूकते, इल्ला वक़ा फी यद रजुलिन मिन अस्हाबिही,
रजुल मिन असहाबी, मगर हुजूर का थूक हुजूर के सहाबा में से किसी न किसी के हाथ के ऊपर पड़ता। जब हुजूर थूकते तो सहाबा दौड़ के वो थूक ले लेते, ज़मीन पे नहीं गिरने देते थे सरकार के थूक को। सरकार थूकते, सहाबा दौड़ के वो थूक हाथों में ले लेते। वकाना यमसहु बिवुजूहिम, और वो सहाबा उस थूक को अपने चेहरों पर मल लिया करते थे, लेते थे सरकार का थूक और अपने चेहरों पे मलते थे। उर्वा बिन मसूद सख्फी देख कर आए मक्का में, और मक्का के सरदारों से कहा, काफिरों से कहा, है मक्का के लोगों, खुदा की कसम तुम मोहम्मद का मुकाबला कभी नहीं कर पाओगे। कहा क्यों? कहा उनके साथी इतनी मोहब्बत उनसे करते हैं कि उनका थूक ज़मीन पे गिरने नहीं देते। जब वो थूकते हैं तो उनके साथी हाथों में लेके अपने चेहरों पे मल लेते हैं। जब उनके थूक को ज़मीन पे गिरना गवारा नहीं करते उनके साथी, तो उनके खून को ज़मीन पे गिरना गवारा कब करेंगे? वो जान दे देंगे लेकिन नबी के कदमों, लेकिन नबी पे आँच नहीं आने देंगे। उर्वा बिन मसूद सख्फी कहते हैं तुम कभी उनका मुकाबला नहीं कर सकते। तो है लोगों, सहाबा अपने नबी से इस तरह मोहब्बत करते थे। आप भी मोहब्बत करो, बग़ैर मोहब्बत के कोई ईमान मुकम्मल नहीं। अल्लाह का वादा है जो अच्छे अमाल करेगा हम उसको अच्छी ज़िंदगी देंगे। फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा, तो हम उसको अच्छी ज़िंदगी देंगे। अब अच्छी ज़िंदगी का मतलब क्या है? हम लोग तो समझते हैं कि अच्छी ज़िंदगी उसकी है जिसका 2-3 मंजिला मकान बना हो, 4 पहिया गाड़ी हो, दौलत हो, सुबह शाम लोग आ करके दरवाजे पर बैठ करके तेल लगाएं। हम लोग सबसे अच्छी ज़िंदगी उसको समझते हैं। बोलो भाई, हम लोग यही तो समझते हैं। जिसका कारोबार हो, भट्ठा चल रहा हो, कंपनी चल रही, हम लोग कहते हैं उसकी ज़िंदगी अच्छी है। लेकिन अच्छी ज़िंदगी किसकी है? इमाम मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा गया, अरे इमाम मालिक, ये अच्छी ज़िंदगी अल्लाह ने देने का वादा किया है, अच्छी ज़िंदगी किसकी है? तो इमाम मालिक ने जवाब दिया था, अल्लज़ी याकुलु हलाला, अच्छी ज़िंदगी उसकी है जो हलाल रोज़ी खाता हो। वयल्बुसु हलाला, और अच्छी ज़िंदगी उसकी है जो हलाल कपड़े पहनता हो, जिसकी रोज़ी हलाल हो, जिसका लिबास हलाल हो। सबसे अच्छी ज़िंदगी उसी की है। इसलिए लोगों कोशिश करो हलाल रोज़ी खाने की। एक सहाबी थे जिनका नाम है हज़रत अबू दुजाना। नबी करीम के पीछे 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते थे, लेकिन फजर में नमाज पढ़ के बहुत जल्दी भागते थे। दुआ मांगे कि फट से भागे, दुआ मांगे कि फट से भागे। 4 नमाज़ों में नमाज के बाद बैठे रहते थे, बातें सुनते थे, लेकिन फजर में सबसे पहले भाग लेते। एक दिन साहबे किराम ने शिकायत किया कि अल्लाह के रसूल अबू दुजाना फजर में बहुत जल्दी भागते हैं। तो हुजूर ने अबू दुजाना को रोका, कहा अबू दुजाना, फजर में बहुत जल्दी जाते हो? तब अबू दुजाना ने जवाब क्या दिया, सुनो मुसलमानों, गौर करने का मकाम है। अबू दुजाना कहते हैं, अल्लाह के रसूल, मेरे पड़ोस में एक यहूदी का मकान है, मेरा आंगन उसका आंगन एक है, सिर्फ बीच में पर्दे की दीवार है, उसके आंगन में खजूर का पेड़ है। इस वक्त खजूर पेड़ पे लदे हुए हैं, पकी पकी खजूर है, उसकी गिरती हैं, उसकी शाख हमारे आंगन में झुकी है। उस यहूदी पड़ोसी की खजूरें रात में पकी पकी मेरे आंगन में गिरती हैं। मैं नमाज फजर पढ़ने आता हूँ तो मुझे डर लगा रहता है कि कहीं मेरे घर का कोई बच्चा बेदार हो के उस पड़ोसी की खजूर उठा के न खा ले। इसलिए मैं जल्दी जाता हूँ और जल्दी जा कर के उसकी खजूरों को जमा करके उसके घर देता हूँ, फिर मैं अपने बच्चों को बेदार करता हूँ। मुझे डर लगा रहता कि मेरे घर का कोई बच्चा वो खजूर उठा के खा न ले। ये सहाबा के अंदर हलाल रोज़ी का जज्बा था कि एक खजूर हमारे पड़ोसी का हमारा बच्चा कोई न खाए। जब बताया सरकार ने तो सरकार को रहम आया अबू दुजाना पर। सरकार आए और उस यहूदी पड़ोसी से कहा कि ये खजूर का पेड़ अबू दुजाना के हाथ बेच दो, इनको दिक्कत होती है, नमाज फजर में इनको उलझन रहती है।
یہ کھجور کا پیڑ ان کے ہاتھ بیچ دو، اس کے بدلے میں میں تمہیں جنت میں باغ عطا کروں گا۔ مسلمان ہوتا تو میں چل جاتا، یہودی تھا، کہا نا نہیں بیچ پاؤں گا۔ لیکن صحابہ کتنی محبت کرتے تھے، حضرت ابو بکر ساتھ میں تھے، کہتے اللہ کے رسول اس پیڑ کے بدلے میں جو جنت میں باغ اس کو دینے کے لیے آپ کہہ رہے ہو، اگر یہ کھجور کا پیڑ میں خرید کر اس کی قیمت اس کو دے دوں تو کیا وہ جنت کا باغ ہمیں آپ دیں گے جو یہودی کو دینے کے لیے کہتے ہیں؟ حضور فرماتے ہیں ابو بکر مبارک کو۔ تو ابو بکر صدیق نے یہودی سے وہ پیڑ خرید لیا، پیسہ دے دیا یہودی کو، اور خرید کر ابو دجانہ کو دے دیا۔ یقین تھا کہ میرے نبی کی بات سچی ہے، اس کے بدلے میں مجھے جنت میں باغ ملے گی۔ چلے گئے، سودا طے ہو گیا۔ رات میں یہودی سوچے کہ مسلمان بڑے بیوقوف ہوتے ہیں، بڑے چوتیا ہوتے ہیں، بتاؤ پیڑ خرید لین، پیسہ ہم کا دے دیں، پیڑ ہے تو ہمرے ناگن ماں، اس کا پھل کھائیں گے، پیڑ بھی ہمارا، پیسہ بھی مل گیا، بڑا مگن میں۔ لیکن روایتوں میں آتا ہے کہ جب صبح ہوئی یہودی بیدار ہوا تو دیکھتا ہے کہ اس کے آنگن کا جو پیڑ کھجور کا تھا وہ اکھڑ کر کے حضرت ابو دجانہ کے آنگن میں لگا ہوا ہے۔ جب یہودی نے رسول اللہ کا معجزہ دیکھا تو پہنچا، کہا محمد خدا کی قسم مجھے یقین ہو گیا آپ کی نبوت بھی سچی، رسالت بھی سچی ہے۔ جب پیڑ آپ کی حکومت میں ہے تو بلا شبہ آپ کی نبوت سچی ہے۔ وہ یہودی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ لیکن ہے میرے دینی بھائیوں، ذرا غور کرو کہ ابو دجانہ صحابی تھے، اپنے بچوں کے لیے ایک کھجور پڑوسی کا کھانا گوارا نہیں کیا۔ اس لیے سب سے اچھی زندگی اس کی ہے جس کی روزی حلال ہو، سب سے اچھی زندگی اس کی ہے جس کا کپڑا حلال ہو۔ اس لیے دعا کرو کہ اللہ تعالی ہمیں تمہیں رزق حلال اور حلال لباس عطا فرما دے۔ دیکھیے اللہ کا وعدہ جو اچھا عمل کرے گا اس کو ہم اچھی زندگی دیں گے۔ عملوں میں سب سے بہتر عمل کون ہے؟ کون عمل ہے؟ صحابہ نے پوچھا تھا ای العمل احب الی اللہ یوم القیامہ، اللہ کے رسول قیامت کے دن کون عمل اللہ کو زیادہ محبوب ہوگا؟ تو سرکار نے فرمایا تھا الصلاۃ علی وقتہا، نماز کے وقت پر نماز کو ادا کر لینا، اول وقت پر اذان ہو فوراً نماز پڑھ لو جماعت سے۔ یہ وہ نیکی ہے جو قیامت کے دن ہماری تمہاری سب سے زیادہ محبوب نیکی ہوگی۔ اسی لیے حضرت علی شیر خدا کہا کرتے تھے، حضرت علی کہا کرتے تھے عجلوا فی ثلاث، تین چیزوں میں عجل فی ثلاث، تین چیزوں میں جلدی کیا کرو، تین چیزوں میں جلدی کرو۔ نمبر ایک پر فرمایا کرتے تھے الصلاۃ اذا اتت وقتها، جب نماز کا وقت آئے تو فوراً نماز پڑھ لو، دیری نہ کرو۔ اور دوسرے نمبر پر فرماتے تھے والجنازۃ اذا حضرت، اور جب جنازہ تیار ہو کے آ جائے تو فوراً نماز پڑھ کے دفن کر دو، کسی کا انتظار نہ کرو، جلدی کرو، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس کا کوئی عمل اتنا خراب رہا ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کے وجہ سے اس کے چہرے کو بدل نہ دے۔ تو روکو نہ اس کو، جلدی ارحم الراحمین کے حوالے کرو۔ لیکن بہت سے لوگ آئی ہیں تو کہیں تنی منہ کھولو، منہ کھول دیکھا تھا۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں مجرم کو نہ شرماؤ، احباب کا فن ڈھک دو، مجرم کو نہ شرماؤ، احباب کا فن ڈھک دو، اور منہ دیکھ کے کیا ہوگا، پردے میں بھلائی ہے۔ لیکن جنازہ تیار رہی ہو، کہیں بھی لڑکوا آوا نہیں ہے، ماتاری باپ سے رشتہ نہیں، مہروا کا لے کے الگ ہوئے کہ الگ بنا رہے ہیں، کھا رہے ہیں، کما رہے ہیں، ماں باپ سے کوئی واسطہ نہیں۔ اور جب ابا اماں مری ہیں تو بمبئی سے پلین سے چلی گئی۔ ارے جب زندہ تھے تو کوئی محبت نہیں، مرنے کے بعد پلین سے آ رہے ہو۔ کتنے نوجوان ایسے ہیں جو ماں باپ سے کوئی رشتہ نہیں،
اور جب ڈاکٹر جواب دے دے گا باپ کے حلق میں کچھ نہیں جائے گا تب چمچ سے دودھ نہیں ہے پیاوے. ارے باپ کا دل نہیں چل رہا ہے. کیا ہے افسوس جب میں کھانے کے لائق تھا تب اس نے کچھ توجہ نہیں دیا. آج جب میرے گلے سے کچھ نہیں جا رہا ہے تو دودھ پلا رہا ہے. اے نوجوانوں، اگر ماں باپ زندہ ہیں تو اللہ کا شکر ادا کرو، ان کی خدمت کر لو. اللہ سے ڈرو، ماں باپ کی خدمت کرو. حدیث میں ہے ماں باپ کی نافرمان اولاد جنت کیا جنت کی خوشبو سے بھی محروم رہے گی. اس لیے نوجوانوں ماں باپ کی قدر کرو، تعظیم کرو ماں باپ کے. ابا آ جائیں بیٹھے ہو تو کھڑے ہو جاؤ. اللہ قرآن میں فرماتا وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اے میرے بندے تو اپنے بازوؤں کو رحم دلی سے جھکا لے. جب ابا اماں کو دیکھ تو بازو تمہارے جھک جائیں. چاہے عالم ہو، چاہے پردھان ہو، چاہے ڈاکٹر ہو، لیکن باپ سے تمہارا مرتبہ بڑھ نہیں سکتا. اسی لیے حدیث میں لکھا ہے کہ لڑکا مسلمان ہو اور باپ ہندو ہو، اور ہندو باپ مندر میں پوجا کرنے جائے اور پوجا کر کے جب لوٹے گھر کی طرف اور کمزور ہو، چلنے میں دقت ہو، تو مسلمان اولاد اپنے باپ کا سہارا بن جائے. اٹھا کے لاؤ اپنے باپ کو، ادھر سے نہیں لے جا سکتے کیونکہ شرک کرنے جا رہا ہے. شرک پر مدد کرنا گویا کہ شرک ہی کرنا ہے. لیکن جب شرک کر کے پلٹے گھر پہ آرام کے لیے تو حضور فرماتے ہیں تمہارا باپ ہے اس کا سہارا بن جاؤ. تو ایک مشرک باپ کی خدمت کا حکم میرے پیغمبر نے دیا، تو اگر باپ مومن ہو تو اس کی خدمت میں اللہ کتنا راضی ہوگا، اللہ کے رسول کتنے راضی ہوں گے. اس لیے نوجوانوں ماں باپ کی طرف توجہ کرو. لیکن آج دیکھا جاتا ہے 5-6 لڑکا ہیں تو ماں باپ خاطر وسری باندھت کہ سنیچر کے بڑکوں کے یہاں کہیں ہیں، اتوار کے مجھلکا کے یہاں، سوموار کے سنجھلکا کے یہاں. ارے تم ماں باپ کے لیے باری باندھ رہے ہو. وہ ماں باپ جب تم کچھ نہیں کھاتے تھے بچپن میں تو تم کو پھسلا پھسلا کے کھلاتے تھے. کہیں کہانی سنا سنا کے کھلاتے ہیں، کہیں کھلا کھلا کے کھلاتے ہیں، کہیں جھوٹی بات کہہ کے کہ کھا لو تم کو ہم فلاں چیز دے گئے، کھا لو تم کو ہم پیسہ دیں گے. اور وہ ماں باپ جب بوڑھے ہو گئے تو ان کے کھلانے کے لیے باری مقرر کر رہے ہو. بڑے افسوس کی بات ہے. بہرحال حضرت علی شیر خدا فرماتے ہیں جنازہ جب تیار ہو کے آ جائے تو فوراً اس کو دفن کر دو، کسی کا انتظار نہ کرو. لیکن آج آخری ٹائم پر محبت بہت دکھاوت. اگر ساس ماتاری باپ مر گئے تو لڑکا اتنا روئی لاگت ہے یہو ساتھے چل دی. اور پتو یہ جو زندگی میں پوچھت نہیں، وہ جب ساس مری، ساس سسر مری تو پتو یہ کون مر روت ہے. ارے رائے گری دھوں سے، آنکھیں کی کاٹ دی لاگت ہے چل دی. پھر اٹھائیے پھر گری دھوں سے. اور بڑی محبت مرے ٹائم پر. یہ مکاری نہیں تو کیا ہے؟ زندگی میں تم نے کبھی خیال نہیں کیا مرنے کے بعد رو رو کے تم گاؤں والوں کو دکھا رہی ہو کہ ہم اپنے ساس سسر کو بہت چاہتے ہیں. اے لوگوں رونے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں آنکھیں رو رو کے سجانے والے، آنکھیں رو رو کے سجانے والے، اور جانے والے نہیں آنے والے، جانے والے نہیں آنے والے. رونا مغفرت کی دعا مانگو. ماں باپ کی قبروں پہ چلے جاؤ. حدیث میں من زار قبر ابویہ فی کل یوم جمعہ، جو ہر جمعہ کو ماں باپ کی قبر کی زیارت کرے گا فغفر له ما تقدم من ذنب وما تأخر، تو اس کے وجہ سے اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک. واہ. آج ہم اور آپ اجمیر شریف جاتے ہیں، جانا چاہیے. دیوا جانا چاہتے جانا چاہیے، بریلی جانتے ہیں جانا چاہیے، لیکن کم سے کم اپنے ماں باپ کی قبروں پہ بھی جانا چاہیے. سبحان اللہ. بے شک بے شک.
بریلی جاؤ گے غریب نواز کے ہاں جاؤ گے ثواب پاؤ گے، اور ماں باپ کی قبروں پہ جاؤ گے تو رسول اللہ فرماتے ہیں تمہارے گناہ بخشے جائیں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک، واہ، لہذا ماں باپ کی قبروں پہ حاضری دیا کرو۔ قبروں پہ جانے سے بڑا فائدہ حضور فرماتے ہیں زور القبور، قبروں کی زیارت کیا کرو۔ کیوں؟ لِأَنَّهَا تُذَكِّرُ الْآخِرَةَ، اس لیے کہ قبر کی زیارت تم کو موت کو یاد دلاتی رہے گی۔ صحیح، بے شک۔